Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. My dear brothers and sisters, I request you all to please subscribe to my channel and press the bell icon to get upcoming notifications on the videos which are specially lined up for you all. Your support is much appreciated. वो पिछले दिनों आपने देखा है हमारे जो कराची के मुफ्ती साहब हैं बड़े गुस्से में आए हुए थे, क्योंकि फ़िक़्ह हनफी में खुला है ही कोई नहीं है। हाँ, ये बड़ा ख़तरनाक मामला है। फ़िक़्ह हनफी में ये है कि खुला नहीं होगा जब तक खामन तलाक ना दे। अदालत तंसीख निकाह नहीं कर सकती, यानी कि अगर कोई मर्द अपनी औरत को मारता है, पीटता है, गुलाम बना के रखे, ठीक है, वो वहीं मर जाए। अदालत में जाएगी तो वो तंसीख निकाह जज नहीं कर सकता। उस पर मुफ्ती साहब बड़े भड़के हुए थे कि जी ये जजों की बीवियां नहीं है, जज अपनी बीवियों को तलाक दे, लोगों की बीवियों को तलाक। भाई क्या करें जज? तुम्हारे गुंडे किस्म के जो हनफी अवाम है और गुंडे किस्म के जो हनफी मौलवी हैं वो अपनी बीवियों पे जुल्म करते हैं, तलाक भी नहीं देते, तो उनकी सुनवाई कहां पे होगी? खुला औरत का उतना ही हक है जितना मर्द का तलाक देने का हक है, लेकिन इसमें वो दो नंबरी नहीं होनी चाहिए जो बाज औरतें वकीलों को साथ मिला के, अदालतों को साथ मिला के ना किसी डमी एड्रेस के ऊपर ना वो समन जारी करवाते रहते हैं। समझ आई बात की? खामन बेचारे को पता ही नहीं होता, उसको तो उस दिन पता चलता है जिस दिन औरत जो है ना वो फारग हो चुकी हुई होती है, वो फिर पीटता है कि मुझे ये भी नहीं होना चाहिए। इस ज़हन में रखिएगा। लेकिन इसमें एक तीसरा केस भी है। बाज औरतें इस तरह का काम इसलिए भी करती हैं कि जैसे ही खामदों के पास समन जाते हैं ना, खामद मौलवियों को बीच में इन्वॉल्व कर लेते हैं, अदालतें फिर डिसीजन नहीं देती हैं। तो फिर ये हर औरत ने खुद अपने लिए फैसला करना है कि इस वक्त उसकी क्या सिचुएशन है, ये उसका राइट है। अगर अदालत तंसीख निकाह कर देती है तो बस खुला इस्टेब्लिश हो गया, और डॉक्यूमेंट आपने बहरहाल वो हासिल करना है। अगर डॉक्यूमेंट के बगैर आपने अगला निकाह किया तो आपके खिलाफ फिर वो केस, वही इद्दत केस बना देंगे आपके ऊपर। हाँ, ये ज़हन में रखिएगा। और वो जो आपका दूसरे वाला मर्द है वो भी फंस जाएगा बीच में, फिर वो बदकारी वाला केस भी बना देते हैं। वो फिर आप पता ना, वकीलों के पास तो पूरे फॉर्म बने हुए हैं ना, उसमें तो पहले से ही प्रिंट हुआ हुआ है। इसीलिए जब औरतें खुला के लिए दावा करती हैं ना, तो ये बेड़ा गर्क ज्यादातर वकील भी करवाते हैं। उसमें पहले से लिखा होता है खामन नशा करता है, मारता है, पीटता है, और वो वकील कहता है सारे टिक कर देते ने मैं। अब जब ये नोटिस पहुंचेगा खामन को, वो कहेगा यार ये 10 साल मेरे साथ रही है, मैंने तो कभी सिगरेट को भी हाथ नहीं लगाया और ये मेरे ऊपर इल्जाम लगा रही है नशे का। वो कहते हैं ऐसी तैसी, फिर मैं ऐसी औरत को फारग ही करांगा। तो ये भी बजाय जोड़ने के ना तोड़ने का काम करते हैं वकील हजरात भी, ये मैं आपको बताऊं। और इसमें बाज़ का जजेस भी शामिल होते हैं, और फिर और भी बड़ी गलीज़ किस्म की खबरें भी इन लोगों की निकलती हैं, जजेस की भी और वकला की भी। वो एक अलग से मामला है। हम तो लोगों को सिर्फ तरगीब दिला सकते हैं कि वो अल्लाह से डरें। खुला लेने वाली औरत शादीशुदा, यानी उसके खामन ने उसे तलाक नहीं दी, ना वो बेवा है और ना वो ऐसी औरत है कि उसकी भी रुखसती नहीं हुई, रुखसती भी हो चुकी, मदखुला भी है, बेवा भी नहीं है, शादीशुदा है, खामन तलाक भी नहीं दे रहा, अब वो तलाक लेना चाहती है। ये उसको अल्लाह ने राइट दिया है सूरतुल बकरा में 229 नंबर आयत के अंदर अल्लाह ने उसे राइट दिया है। अब खामद उसे तलाक नहीं देना चाहता तो ये उसका राइट है, वो तलाक ले सकती है। लेकिन ये अलग बात है, वो हदीस मौजूद है जामे तिरमिज़ी, सुनन नबी दाऊद में, जो औरत बगैर वजह के अपने खामद से तलाक लेगी ना, क़यामत के दिन वो जन्नत की खुशबू भी नहीं पाएगी। हाँ, लेकिन दुनिया में तलाक इस्टेब्लिश हो जाएगी, आखिरत में अज़ाब भुगतेगी। इसको वाइस वर्सा कर लें कि जिस मर्द ने भी ज्यादती की अपनी बीवी के साथ, नाहक उसे तलाक दी, वो भी पकड़ा जाएगा। लेकिन कानूनन अगर एक मर्द तलाक देता है तो अब बीवी जबरदस्ती तो उसके साथ नहीं रह सकती ना। इस तरीके से अगर एक बीवी अपने खामद के साथ नहीं रहना चाहती, भले कोई वजह नहीं है, लेकिन वो चाहती है मैंने नहीं रहना, वो अपने खामद के साथ ज्यादती भी कर रही है, कानूनन तो उसको एस्टेब्लिश किया जाएगा, सीधी सी बात है। और वो है खुला का इख्तियार। वो हदीस मौजूद है अबू दाऊद में, सुनन नसाई में, अल-मुअत्ता इमाम मालिक के अंदर। नबी अलैहिस्सलाम फजर की नमाज पढ़ा के निकले, एक औरत बाहर खड़ी थी, उसने कहा या रसूलल्लाह मैं अपने मर्द के साथ नहीं रहना चाहता, और फरमाया कि जो हक महर वाला मामला है ना वो आपस में तय कर लो, ये औरत वो हक महर वापस करे। वो कुरान में भी आया कि अगर कोई औरत लादा होना चाहती है अपने खामन से तय कर ले, जितना वो आसानी से दे सकती है वो उसे वापस करे और फिर वो अलहदगी कर ले, इसके एवज वो उसे अलहदा कर देगा। फिर नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि ठीक है,
جو یہ اس نے کہا ٹھیک ہے یا رسول اللہ میں دستبردار ہوتی ہوں, میں اس کو واپس کرتی ہوں, میں اس سے علیحدہ ہونا چاہتی ہوں. پھر نبی علیہ السلام نے ان کے درمیان علیحدگی کروا دی. یہ ہوگی خلا والی عورت کہ جو اپنے مرد سے جا کر طلاق لینا چاہتی ہے اور وہ نہیں دے رہا, پھر وہ قاضی کی طرف رجوع لاتی ہے. ظاہر ہے اس وقت نبی علیہ السلام اس وقت قاضی تھے نا, جسٹس کی سیٹ کے اوپر وہ تھے, تو نبی علیہ السلام نے بلا کے اس معاملے کو سیٹل کروایا. اب اسی میں امپلائڈ ہے کہ اگر کوئی مرد طلاق نہیں دے رہا اپنی بیوی کو, خلا نہیں دے رہا, اچھا یہ جو خلا ہے نا یہ ایک طلاق کے ایکویلنٹ تصور ہوتا ہے اور طلاق بائن کے, یہ طلاق رجعی نہیں ہوگی. جیسے ہی اس عورت نے خلا لیا وہ اس کے نکاح سے بھی نکل گئی. البتہ چونکہ یہ ایک طلاق بائن ہے لہذا وہ اس مرد کے ساتھ دوبارہ بھی شادی کر سکتی ہے. حلالہ تو ہے ہی غلط, حرامہ بھی غلط, کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے, نئے حق مہر کے ساتھ. چونکہ ایک طلاق یہ واقع ہوئی ہے, اس کے ایکویلنٹ ہے خلا. مرد نے تو نہیں دی تھی نا طلاق, مرد دیتا تو پھر لادہ معاملہ ہونا تھا. یہ عورت نے لی تو اس طرف رجوع لا سکتی ہے. اور اس کی جو عدت ہے وہ سنن نبی داؤد میں آیا 1 مہینہ ہے. عدتیں اس دن سٹارٹ ہوں گی جس دن خامن طلاق دے گا. یہ ذہن میں رکھیے گا. یہ نہیں کہ ایک بیوی جو ہے وہ روٹ کے میکے آئی ہوئی ہے 1 سال سے اور پھر طلاق خامن بھیج دے اور وہ کہ جی میں تو سال پہلے کی آئی تھی لہذا میری عدت پوری ہو گئی, چپ کر کے اگلا نکاح کر لوں. نہیں, اس ڈیٹ کے بعد پھر وہ والا ہوگا 3 مہینے یا 3 دفعہ پاک ہونا, وہ جتنی میں چیزیں بتا رہا ہوں. یہ پوائنٹ بڑا امپورٹنٹ ہے کیونکہ لوگ اکثر پوچھ رہے ہوتے ہیں جی سٹارٹ کدوں ہوئے گی, وہ تو ناراض ہو کے 2 سال سے آئی ہوئی ہے, بھلے 10 سال سے آئی ہوئی ہے. اور اس طرح ناراضگی سے 10 سال سے اگر میاں بیوی آپس میں ایک جگہ نہیں رہے ہیں, نکاح بھی نہیں ٹوٹتا جب تک کہ اس نکاح کو اس طریقے سے نہیں توڑا جائے گا. ناراضگی سے نکاح نہیں ٹوٹتا, یہ ذہن میں رکھیے گا. اور سٹارٹ اس دن سے ہوگی جس دن وہ باقاعدہ طور پہ اسے ڈکلیئر کرے گا, بھلے زبانی کرے بھلے ریٹن میں. لیکن ظاہر قانون کو بھی فالو کرنا ہے, زبانی کے بعد اس کا ریٹن ریکارڈ بھی ہونا چاہیے تاکہ عدالت میں چیلنج نہ ہو, ورنہ وہی کچھ ہوگا جو خان صاحب کے ساتھ انہوں نے کیا ہے. ہاں, اور وہ کہ ہم قانون تو صحیح کر رہے ہیں, لیکن لادہ بات ہے کہ وہ جھوٹے لوگوں کی گواہیوں کے اوپر کیا ہے. تو یہ اس میں خیال رکھنا ہے آپ نے کہ جو خلا والی عورت ہے اس کی عدت کتنی ہے؟ 1 مہینہ. وہ طلاق بائن کے ایکویلنٹ ہے. مصنف ابن ابی شیبہ میں موجود ہے, مسند شافعی میں موجود ہے, حضرت عثمان کا فتویٰ کہ خلا والی عورت اپنے اس خاوند کی طرف واپس بھی جا سکتی ہے کیونکہ خاوند نے تو طلاق نہیں نہ دی ہوئی. 3 طلاقوں کے بعد دوبارہ شادی نہیں ہو سکتی اس خاوند سے, الا یہ کہ نیچرلی کوئی حلالہ ہو جائے. نیچرل حلالہ وہ قرآن میں ذکر ہوا ہے سورۃ البقرہ میں کہ اس نے کہیں اور شادی کی اور وہ خاوند بھی فوت ہو گیا یا اس نے طلاق دے دی. پری پلان حلالہ نہیں. ہاں, وہ سنن ابن ماجہ میں پورا چیپٹر ہے کہ حلالہ کرنے والے اور کروانے والے پر لعنت. یہ صرف امام حنیفہ ہیں جنہوں نے یہ فتویٰ دیا کہ جی اگرچہ حلالہ کروانا حرام ہے لیکن اسٹیبلش ہو جائے گا. تو باقی محدثین نے کہا کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں, ان کے اپنے شاگردوں نے مخالفت کر دی. اسی وجہ سے آج فقہ حنفی میں فتویٰ امام حنیفہ کے قول پہ نہیں دیا جاتا, قاضی ابو یوسف اور امام محمد کے قول پہ دیا جاتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی ان کے شاگردوں کو پتہ چل گیا تھا کہ ہمارے امام صاحب نے یہ فتویٰ قرآن و سنت کے خلاف دیا. پریکٹیکلی اس وقت اگرچہ حلالے نکالنے والے حنفی ہیں, دیوبندی اور بریلوی مولوی ملتے ہیں حلالے نکلوانے والے, لیکن ان کی فقہ میں بھی جو مفتہ بہی قول جسے وہ کہتے ہیں نا, جس پہ فتویٰ دیا گیا ہے وہ قاضی ابو یوسف والا ہی ہے کہ امام حنیفہ کا یہ فتویٰ باطل ہے. اسٹیبلش فقہ حنفی میں فتویٰ چلتا ہے اس معاملے میں قاضی ابو یوسف اور امام محمد کا, یہ ذہن میں رکھیے گا. بہرحال یہ 8واں کیس تھا کہ خلا والی جو عورت ہے وہ پھر 1 مہینے اپنی عدت پوری کرے گی. ہم سے جب کوئی رابطہ کرتا ہے نا تو ہم اسے کہتے ہیں کہ مہربانی کرو خلا ہی لو, طلاق تک نہ جاؤ تاکہ کل کو چانسز باقی رہیں. پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ تو نہ پہنچ جاؤ. خلے میں تو چانسز ہے نا کہ وہ واپس اس طرف آ سکتے ہیں. یہاں پہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے خامند اتنے ظالم ہوتے ہیں کہ کورٹس ان کو بلاتی رہتی ہیں اور وہ جاتے ہی نہیں ہیں. الٹیمیٹلی ایکس پارٹی ڈیسیژن ہو جاتا ہے عورت کے حق میں. بعد میں پھر وہ مولویوں کو لے کے نا عورتیں عدالتوں پہ چڑھائی کر دیتی ہیں